अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़ज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन। अटोल नावल ओ ये माशूमे चिकम ख़त्म कर ले गीता दाग़ी मोर प्लार ता न्यानी कुनो ता रिश्तेदारानों ता कम ची दलते के रागिली वरसरागी टोलो ता मुबारकबादी पेश को। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते दी ता मुबारकी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते दग़ से मौक़े बार बार रावली। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते दिला और ददी नोरुस्तो ची सुमरा वाड़ा रा रवान दी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते कुरान और पा सबक के मरनी की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते रुस्तो पदे बाएँ द कुरान और सुन्नत मुताबिक द अमल कुल तौफ़ीक़ वर्की। और दुनिया के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसानान पैदा कर लिया और इंसानानों के बिया मुसलमानान मंगा पैदा करी यू। दादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मंग बाने खपला यो पेरजवाना और खपला मेहरबानी व एहसानो पदे के मंगा ना अल्लाह ना गुख्तली नौ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पखपला बाए मंग बाए मेहरबानी उकड़ा एहसान को नो कल चे यो सड़े एहसान की नो खलक दागा एहसान बया नहीं रही और बिया चे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खालिक दे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जमंगा रब दे जमंगा पालून के दे बिया मंगा वक्त प वक्त बाने जमंगा ज़रूरतुना पूरा कई नो मंगला खो खामखा पकार दी ची दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एहसान बमनु नो एहसान मनल दाई ची पसबाने अगा एहसान कौन के खुशहालीगी ची अगा कार सड़े की नो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चे खुशहालीगी और द इंसान द पैदा कवलो कमा अवलनई खबरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करला चे वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। इंसानानो पेरियान में द खपल बंदगी द पारा पैदा कर ली जिमंगा द अल्लाह बंदगियों को लगा संग चे द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द बंदगी हक़ दे नो पागी बानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बा खुशहालीगी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बा रोस्तने जवन आगा जमंगा हम खकी और दुनियावी जवन बम खकी वले दा टोल हर स द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे इख्तियार की दी नो द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चे कमा मर्जीदा कम से ख़्वक़ दी नागा वल इज़ द कवल गवाड़ी और बिया पागी बानी अमल कवल गवाड़ी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसे पसवरलई बाने यौ सहाबी नास्ते नो दागन तपूस कई वही या मुआज़ अतदरी मा हक़्क़ुल्लाहि अलल इबाद व मा हक़्क़ुल इबाद अलल्लाह। ता दा पता दच दा अल्लाह हक़ प बंदिगान सदे बिया द बंदिगान हक़ प अल्लाह बाई सदे अगवई अल्लाह व रसूल आलम अल्लाह दा अल्लाह रसूल तो पतई नो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमायल ची दा अल्लाह हक़ प बंदिगानो बाए दादे ची बंदिगान दा अल्लाह बंदगी कई और दा अल्लाह सर सोक शरीकई ना बिया द दे बंदिगानो हक़ प अल्लाह बाए दादे चाचे शिरक नहीं करे चा आगा त बखनौ की औ आगा जन्नत त दाखिल की नो हम पदा दा अल्लाह बंदगी दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सर सोक न शरीकवल नागा यवाज़े दान चे शरीकवल आगा प ज़ात प लिहाज सरई ना बल्कि सिफ़ात हम दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बल चाल सड़े वरन की दा अल्लाह प ज़ात के शिरकत खु नशी के दे प सिफ़ात के हम शिरकत नशी के दे चे यौ सड़े दाऊ मनी ची दा अल्लाह न सिवा बल सड़े बल सोख हम व मखलूक़ात के दासिदे चे आगा प गैब बानी पुईगी आगा ज़मा द हालात न खबर दे
هغه د لری او د نږدې نه اوري دا ټول خبره دا د شرک په زمره کې راځي نو د دینه رسول الله صلی الله علیه وسلم هم منع کړلاو دغه حدیث کې دغه طرف ته اشاره کړلا او قران کریم کې خو الله صفا خبره کوي شرک الله چرته نه معاف کوي د شرک نه علاوه څومره ګناهونه چي نو کو وغواړي نو معاف به کی نو د الله رب العزت بندگی هغه از د کول غواړي او نو یو شریک جوړول هغه په ذاتو کې صفاتو کې بل د الله رب العزت چې څومره بندگی کول کېږي څومره کارونه کول کېږي پاغه کې صرف او صرف د الله خوشنودي د الله رضا هغه مقصدی دا سينه چې زه دا کار دې د پاره کوم چې دا پلان کې خوشاله شي الله خپکیږي او خوشاليږي چې دا بنده خوشاله شي نو د په دغه عمل کې دا بل سړی د الله سره شریک وګرځاو نو د دغه عمل اجر او ثواب الله نه ورکوي بیا ولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلو انا اغنى شرکا یعنی شرک الله ویلی چې زه د شریکانو نه زیات مستغنیم زما شریک ته ضرورت نشتی کم یو سړی چې یو عمل کو پای کې زما سره بل څوک حصدار کو نو دغه عمل هغه ته پاتې دغه عمل ما ته ضرورت نشتی او دغه عمل اجر او ثواب دې داغه غواړي نو منګلا د ټول نه اول چې څومره کارونه منګه کو پای کې د ټول نه اول رضامندیا هغه د الله راضي شي نو کم یو کار چې سړی کوي چې پای کې زمونږه پښتو کې وتا منګه خودنه وایو مخلوق ته خودنه نو ریا وته وي شهرت وته وي سمعت وته وي خلقو ته خودنه وته وي ریاکاری وته وي چې دغه کارونه پکې ایران شي کم یو ک نیک عملی او چې دغه کارونه پکې راشي نو هغه عمل تباشي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلو چې یو سړی موز کوي نو د خودنې د پاره کوي د ریا د پاره کوي نو دغه سړی شرک کو چا چې صدقه ورکړه د پاره ورکړه چې خلکو ته اوخی خلکو کې مشهور شي خلکو ته پته ولګي نو د ریا د سماعت او د شهرت د پاره کوي نو د سړي شرک کو دارنګ من صام یرای فقد اشرک چا چې روزونی وا د خلکو ته د خودنی د پاره نو د سړي شرک کو نو کله چې یو سړی د روزي نسی منځ کوي او صدقه ور کوي خلکو ته د خودنی د پاره نو دا د الله عبادت نشو بلکې دا د خلکو د پاره شو اوم د قصې یو خبره بل راځي یو سړی نه تپوسو کې دا کار ته ولي کې وې کدا نه کوم نو دا خلک بسوي دا معاشره بسوي